बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान साहब ने एक बहुत बड़ा मंसूबा जो कि इस्टेब्लिशमेंट बना रही थी उसको आज उन्होंने नाकाम कर दिया है। और आज इतने दिनों बाद इमरान खान साहब से जो मुलाकात हुई है उससे उस मंसूबे को उन्होंने खाक में मिला दिया है। इसकी पूरी तफसीलात आपके सामने रखता हूँ। उसके अलावा नादरीन, आज बहुत सी अहम पटिशन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर दायर हुई हैं, क्योंकि पीटीआई भी इंतज़ार कर रही थी कि काजी फैज़ ईसा साहब के जाते ही हम ये पटिशन दायर करेंगे। बड़ी इंपॉर्टेंट पटिशन दायर हुई हैं। और उसके अलावा मरियम नवाज साहबा ने भी आज एक बयान दागा इमरान खान के ख़िलाफ़, वो भी मैं आपके सामने रखता हूँ। और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के अंदर जो सेनेट का इलेक्शन होना है उसके ऊपर पीटीआई की लीडरशिप ने बड़ा अजीब किस्म का रवैया अख्तियार किया है, जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती कि पीटीआई ये क्या करने जा रही है। लेकिन आज सबसे पहले आपको ये बताते चले कि आज जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास हुआ है उसके अंदर जो इम्पोर्टेंट तरीन फ़ैसला हुआ है वो कुछ इस तरह है कि जो आज यानी कि जो इलामिया जारी हुआ है उसके अंदर यही कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट के जो उसका मकसद था कि सुप्रीम कोर्ट का फुल कोर्ट जो इजलास था जजेस की कारकर्दगी का जायज़ा लेना था और मुकदमात को तेज़ से निपटाना था ताकि मुकदमात की तादाद में कमी हो सके और अदालती कारकर्दगी को बढ़ाने पर गौर हुआ। ये है जी फुल कोर्ट का इलामिया। उसके अलावा अंदर की कुछ खबरें इंशाल्लाह अगली वीडियो में आपके सामने रखेंगे। नाज़रीन, आप आते हैं उस बड़ी खबर की तरफ कि इमरान खान साहब ने कौन सा ऐसा मंसूबा है जो कि इस्टेब्लिशमेंट बना के बैठी हुई थी और वो नाकाम हुआ है। नाज़रीन, इस्टेब्लिशमेंट का प्लान ये था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर तोड़ फोड़ की जाए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तोड़ा जाए, क्योंकि इमरान खान का वैसे तो मुकाबला हो नहीं सकता, लेकिन इस हवाले से करने की कोशिश की जा रही थी। तो नाज़रीन, आपको पता ही है कि पिछले दिनों सलमान अकरम राजा साहब और फैसल फरीद चौधरी जो कि फवाद चौधरी साहब के भाई हैं उनके दरमियान काफ़ी सारे इख्तलाफात हुए और पीटीआई ने फैसल फरीद चौधरी साहब को अपनी लीगल टीम में से निकाल दिया था। और फवाद चौधरी साहब ने भी बड़े शदीद किस्म के बयानात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ दिए थे। लेकिन आज इमरान खान साहब से फाइनली एक तो मुलाकात होगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला की। 190 मिलियन पाउंड केस की समाअत आज हुई थी। पहले मैं आपसे समाअत का बता देता हूँ। समाअत नाज़रीन, आज बगैर किसी समाअत के केस को दोबारा मुलतवी कर दिया गया है। लेकिन इमरान खान साहब ने जो सलमान अकरम राजा साहब और जो फरीद जो कि फैसल चौधरी साहब के दरमियान इख्तलाफात थे उन्हें ख़त्म कर दिया और उन्होंने कहा कि आप बस कर दें, बस जो कुछ हो गया इसको ख़त्म करें। अब नाज़रीन, वो जो लोग थे ना शौकीन थे कि पीटीआई में लड़ाई होगी, उनको शायद पता नहीं है कि पीटीआई सिर्फ इमरान खान है। इमरान खान जो कहता है वो पीटीआई होता है, बाकी कोई पीटीआई नहीं है। जो मर्जी अपने आप को लीडर समझे और समझे कि नहीं मैं बहुत बड़ी बलाऊँ, तो वो कुछ नहीं होता। नाज़रीन, इमरान खान साहब ने एक तो फैसल चौधरी को दोबारा जो है वो वापस उन्होंने कहा है कि इनको लीगल टीम में शामिल किया जाए, क्योंकि फैसल चौधरी साहब वैसे बहुत अच्छा काम भी कर रहे हैं और उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत से केसेस के अंदर बगैर फीस के भी काम किया है। और सलमान अकरम राजा साहब को भी कहा कि आप भी बस कर जाएँ, जो कुछ हो गया बस इसको ख़त्म करें। और फैसल चौधरी साहब को ये भी कहा उन्होंने कि आपने जो है अपने फवाद चौधरी साहब को कहना है कि पीटीआई की क़यादत के मुतालिक जो किस्म के बयानात दे रहे हैं उसके अब बाज आ जाएँ और इस किस्म के बयानात ना दें। नाज़रीन, एक तो फैसल चौधरी साहब वापस आ गए। फवाद चौधरी साहब के हवाले से भी इमरान खान ने कोई सख्त बयान नहीं दिया, सिर्फ इतना कहा है फैसल चौधरी साहब को कि आप फवाद चौधरी साहब को कहें कि वो पीटीआई की क़यादत के मुतालिक इस तरह के सख्त बयानात ना दें। उसके बाद नाज़रीन, जो अलीमा खान साहब हैं उन्होंने भी मीडिया से बात की है और अलीमा खान साहबा ने भी यही कहा है कि इमरान खान साहब को जो है जो फैसल चौधरी साहब ने पहले कहा था जब वो इमरान खान साहब से मिल के आए थे कि इमरान खान साहब को कैद तन्हाई में रखा गया है और डी चौक में एहतजाज के 3 अक्टूबर के बाद इमरान खान के ऊपर सख्तियाँ बढ़ाई गई इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से। उनको किसी से मिलने नहीं दिया गया और उनको जो है नाकिस खाना दिया गया। अलीमा खान साहबा ने कहा कि उनको नाकिस खाना दिया गया है जिससे उनका पेट ख़राब हुआ है, वर्जिश नहीं करने दी जा रही, उनकी लाइट जो बंद की गई हैं वो भी की गई हैं। और इमरान खान साहब को कहती हैं कि इस तरह तो किसी सजाए मौत के कैदी को भी नहीं रखा जाता जिस तरह इमरान खान को रखा गया है। तो ये वो सारी बातें हैं जो फैसल चौधरी साहब ने की थी, आज अलीमा खान साहबा ने उसकी तस्दीक भी कर दी। उसके अलावा नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से आज 2 बड़े इक़दाम किए गए हैं। एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सीनियर MNA भी हैं और वकील भी हैं लतीफ़ खोसा साहब, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर एक रिट पटिशन दायर की है और उस रिट पटिशन के अंदर उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से दरख्वास्त की है कि मिलिट्री कोर्ट के हवाले से जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मुकदमा पेंडिंग है उसको जल्द समाअत के लिए मुकर्रर किया जाए। ये बड़ी अहम समाअत है
کیونکہ اس سے پہلے جو ہے پاکستان تحریک انصاف اس کو دائر نہیں کر رہی تھی، کیونکہ انہیں پتا تھا کہ قاضی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ اسے اٹھا کر باہر پھینک دیں گے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور درخواست بھی آج پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے دائر کی گئی ہے، اور وہ درخواست ہے جناب پاکستان تحریک انصاف کے جو سینئر وکیل ہیں سلمان اکرم راجہ صاحب، ان کی طرف سے دائر کی گئی ہے، اور وہ دائر کی گئی ہے مخصوص نشستوں کے کیس میں الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جو فیصلے پر عمل درآمد نہیں کیا اس کی توہین عدالت کی درخواست دائر کی گئی ہے۔ اور یہ درخواست بھی پی ٹی آئی نے صحیح ٹائمنگ پر دائر کی ہے، کیونکہ اگر قاضی صاحب ہوتے تو اس درخواست کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا تھا، کیونکہ انہوں نے تو اضافی نوٹ میں بھی لکھ دیا ہے کہ جی سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل کرنے کی ضرورت بھی آپ کو نہیں ہے۔ تو اب یہ بھی بڑا ماسٹر اسٹروک پی ٹی آئی کی طرف سے کھیلا گیا ہے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان اگر اس پر عمل درآمد نہیں کرتا تو میں آپ کو یقینی طور پر کہہ سکتا ہوں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان شدید مشکل میں آ سکتا ہے، اور اس کے لیے جو حالات ہیں وہ مزید سخت ہو سکتے ہیں۔ یہ بڑی اہم درخواست جو ہے وہ دائر کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین ایک بہت بڑی اور حیران کن خبر بھی ہے کہ کے پی کے اندر کیونکہ سینٹ کے انتخابات نہیں ہوئے، تو اب پی ٹی آئی کی جو سینئر قیادت ہے کے پی کے اندر، اس نے فیصلہ کیا ہے کہ سینٹ کے انتخابات ہم نہیں ہونے دیتے، بلکہ جو نشستیں ہیں سینٹ کی وہ آپس میں بانٹ لیتے ہیں۔ یعنی یہ بڑا عجیب و عظیم قسم کا فیصلہ ہے کہ پی ٹی آئی کی قیادت اب کہہ رہی ہے کہ ہم ایک نشست یا 2 نشستیں مولانا فضل الرحمان کو دے دیتے ہیں، ایک پاکستان پیپلز پارٹی کو دے دیتے ہیں، اور باقی ہم خود رکھ لیتے ہیں۔ ناظرین یہ بڑا عجیب و غریب فیصلہ ہے۔ ایک تو پاکستان تحریک انصاف کا وہاں مینڈیٹ ہے، اور میرے خیال میں کوئی بھی ایسی جماعت نہیں ہے مولانا فضل الرحمان ہوں یا پیپلز پارٹی ہوں کہ وہاں سے وہ ایک بھی نشست حاصل کر سکیں، لیکن پاکستان جو تحریک انصاف کے اس کی لیڈرشپ کے بھی یہ کرے کہ ہارس ٹریڈنگ ہوتی ہے جی، تو ووٹ خریدے جاتے ہیں اور یہ مسئلے مسائل ہو جاتے ہیں کیونکہ خفیہ ووٹنگ ہوتی رہتی ہے۔ حالانکہ مولانا فضل الرحمان اور پیپلز پارٹی یہ دونوں واحد جماعتیں ہیں۔ جب مخصوص نشستوں کا کیس سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر لگا ہوا تھا تو مولانا نے بھی اور پیپلز پارٹی میں پاکستان تحریک انصاف کی مخالفت کی تھی، اور انہوں نے کہا تھا کہ یہ جو مخصوص نشستیں پاکستان تحریک انصاف کو نہ دی جائے بلکہ ہمیں دی جائے۔ اب پی ٹی آئی آپ دیکھیں کہ کس طرح کا رویہ اختیار کر رہی ہے، بغیر عمران خان صاحب سے مشورہ کیے ہوئے اس طرح کا بھونڈا اقدام کیا جا رہا ہے، جبکہ پی ٹی آئی کی اکثریت ہے۔ تو کس طرح کوئی لوٹا بن سکتا ہے جب کوئی اس کو پتہ ہے کہ اگر میں لوٹا بنوں گا تو میری سیاست ختم ہو جائے گی۔ تو پی ٹی آئی کا یہ عجیب و غریب قسم کا فیصلہ ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین مریم نواز صاحبہ نے آج ایک بیان دیا ہے کہ وہ کسان کارڈ کا افتتاح کر رہی تھی، اور وہ کہہ رہی تھی کہ میں پیشن گوئی کر رہی ہوں۔ یہ مریم نواز صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ میں پیشن گوئی کر رہی ہوں، فتنہ ختم ہو رہا ہے، اس فتنے کی فتنہ بازی ختم ہو رہی ہے، ان گھس بیٹھیوں کی سیاست بھی دم توڑتی جا رہی، یہ کہہ رہی ہیں مریم نواز صاحبہ۔ بڑی ہنسی آتی ہے مریم نواز صاحبہ جب یہ کہتی ہیں کہ ان کی سیاست ختم ہوتی جا رہی ہے، حالانکہ ان کے والد محترم اگر ان کو یاد ہو کہ جو قاضی فیاض عیسیٰ صاحب کے آتے وہ آئے تھے اور قاضی فیاض عیسیٰ صاحب کے جاتے وہ یہاں سے فرار ہو گئے، اور مریم نواز صاحبہ اس وقت بھی کہہ رہی ہیں کہ جناب فتنے کی سیاست ختم ہو رہی ہے، فتنہ ختم ہو رہا ہے۔ حالانکہ ان کی خود کی سیاست یہ حکومت لے کے فارم 47 پہ مریم نواز صاحبہ بیٹھی ہوئی ہیں، اپنی سیٹ بھی ہاری ہوئی، ان کے والد صاحب اپنی سیٹ ہارے ہوئے ہیں، شہباز شریف صاحب ہارے ہوئے ہیں، تو ساری ہاری ہوئی سیٹوں پر بیٹھ کر مریم نواز صاحبہ یہ جو کہہ رہی ہیں نا کہ ان کی سیاست ختم ہو رہی ہے، یہ ان کی اپنی سیاست ختم ہو رہی ہے، اور وہ اب عجیب و غریب قسم کی مریم نواز صاحبہ باتیں کر رہی ہیں۔ شاید ان کو فرسٹریشن ہے، ان کو خطرہ ہے کہ اوپر سے بھی حکم آ رہا ہے کہ شہباز شریف کو ہٹایا جائے اور بلاول کو وزیر اعظم بنایا جائے، تو مریم نواز صاحبہ پہلے ہی اس طرح کے بیانات دے رہی ہیں تاکہ وہ کہیں کہ جی ہمارے خلاف تو سازش ہو رہی ہے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔